कल हमने पढ़ा था ये सवाल नंबर 5 तक पढ़ा था ना। धुएं जो है ना, धुएं को खतरनाक क्यों कहा जाता है, ये हमने कल पढ़ा था। आज पढ़ेंगे सवाल नंबर 6। तो सवाल नंबर 6 है, ओजोन लेयर से क्या मुराद है। ओजोन लेयर से क्या मुराद है। जो हमारी ज़मीन है ना, इसके ऊपर एक जोन लेयर होती है। वो जो जोन लेयर है वो क्या करती है कि सूरज से जो किरणें आती हैं, जिनके जरिए हम तक रोशनी पहुंचती है, इन किरणों के जरिए कुछ किरणें जो होती हैं वो ख़तरनाक होती हैं। वो जो ख़तरनाक किरणें होती हैं वो क्या करती हैं, अगर वो सीधी किसी जानदार चीज़ पर, किसी जानदार इंसान या कोई जानवर या कोई परिंदा उस पर पड़े तो उसको बीमार कर सकती है, उसको जान से मार सकती है। या उसके से क्या होता है, ये जो हमारी चमड़ी है जल्द जो है इसको कैंसर हो सकता है। तो ये जोन लेयर क्या करती है, इससे क्या मुराद है, हम ये आपको बताएंगे। जवाब है, ओजोन लेयर पर एक ऐसी गैस है, ये जोन लेयर है, उसके ऊपर एक ऐसी गैस है जो सूरज से आने वाली खतरनाक किरणों को ज़मीन तक नहीं आने देती। ये जो जोन लेयर है ये क्या करती है, इसके ऊपर एक ऐसी गैस होती है जो सूरज से खतरनाक किरणें आती हैं उनको ज़मीन तक नहीं आने देती। ये शाइन किरणें, ये शाइन इस कदर ख़तरनाक होती हैं कि अगर ये ज़मीन तक पहुंच जाएं तो जानदारों में जल्द यानी चमड़ी का कैंसर, जल्द का कैंसर पैदा हो सकता है। और ऐसी हालत में ज़मीन पर किसी भी जानदार का जिंदा रहना मुमकिन नहीं है। समझे। अब ये ओजोन लेयर क्या होती है। ये जो ओजोन लेयर होती है, इसके ऊपर एक गैस होती है जो सूरज से खतरनाक किरणें जो हैं जो ज़मीन तक पहुँचते उसको रोकती है। ये ओजोन लेयर, अगर वो खतरनाक किरणें जो हैं वो ज़मीन पर पहुँच जाए और जानदार किसी के ऊपर पड़ जाए तो उसको क्या होता है, उसको चमड़ी का कैंसर हो सकता है। जब चमड़ी का कैंसर हो जाएगा तो इंसान मर सकता है, कोई भी जानदार जो है मर सकता है। इसलिए ये ओजोन लेयर वो होती है जो सूरज से खतरनाक आने वाली किरणें होती हैं उसको रोकती है। अगर ये ख़राब हो जाएगी, अगर ये ख़राब हो जाए पोल्यूशन के कारण, तो समझो इसमें जब सुराख हो जाए तो समझो खतरनाक किरणें जो है वो सीधी हम तक पहुंच सकती है। ये था सवाल ओजोन लेयर के बारे में। ओजोन लेयर से क्या मुराद है, ओजोन लेयर क्या होती है। अब हम करेंगे सवाल नंबर 7। ये है सवाल नंबर 7। ये बोलता है ये किसके बारे में, ये बोलता है शोर खतरनाक किस्म की आलूदगी क्यों है। ये शोर आवाज़ होती है, जैसे गाड़ियों की आवाज़, फैक्ट्रियों की आवाज़, फिर जहाँ ये होता है लोग बड़े बड़े जोर जोर से स्पीकर बजाते हैं, डेक लगाते हैं, ढोल बजाते हैं, इसी किस्म की जो आवाज़ होती है या जोर जोर से किसी के पास बोलना, ये इसके बारे में है। शोर खतरनाक किस्म की आलूदगी क्यों है। ये जो शोर है ये भी एक आलूदगी है। ये किस किस्म की आलूदगी है। शोर खतरनाक किस्म की आलूदगी इसलिए है क्योंकि शोर से हमारे जिस्म के एजी यानी कि पार्ट्स, ख़ास कर कानों और दिमाग पर बुरा असर पड़ता है। शोर की वजह से एक तालिब इल्म यानी कि पढ़ने वाला बच्चा, तालिब इल्म को बहुत परेशानी होती है। किसी बीमार शख्स के लिए भी शोर अच्छा नहीं होता है। अचानक कोई ऊंची आवाज़ सुनकर दिल की धड़कन रुक भी सकती है और इंसान मर भी सकता है। समझ आई। ये जो शोर है इससे क्या होता है, ज़्यादा शोर जो है इससे क्या होता है, कानों और दिमाग पर बुरा असर पड़ता है। असर नहीं पड़ता, बुरा असर पड़ता है। आदमी बहरा हो सकता है, आदमी का दिमाग कम काम करेगा, या फिर आदमी सुदाई भी हो सकता है, पागल भी हो सकता है। उसके बाद एक तालिब इल्म जो पढ़ने वाले बच्चे होते हैं, उसके जो पढ़ने वाला कोई होता है तालिब इल्म,
تو اس کے ارد گرد اگر شور ہوگا تو وہ کیسے پڑھے گا؟ وہ نہیں پڑھ سکتا، اس کو پریشانی ہوتی ہے۔ اور کیا اگر کوئی بیمار ہو، بیمار شخص کے لیے بھی شور اچھا نہیں، اگر کوئی بیمار ہوگا اس کے ارد گرد آپ شور کریں گے تو وہ بھی اچھا نہیں ہوتا ہے۔ اگر آپ کے پاس اچانک کوئی اونچی آواز سن کر دل کی دھڑکن رک بھی سکتی ہے۔ اگر آپ کے پاس کوئی زور سے آواز لگا، جہاں کسی قسم کا پٹاخہ زور سے اٹھائے گا تو کیا ہو سکتا ہے؟ اس کی دل کی جو دھڑکن ہے وہ بند ہو سکتی ہے اور انسان جو ہے وہ مر سکتا ہے۔ اس لیے شور جو ہے وہ خطرناک قسم کی آلودگی ہے۔ شور جو ہے یہ بھی ایک آلودگی ہے اور خطرناک ہے، اس سے کسی بھی انسان کی جان جا سکتی ہے، کسی بھی جاندار کی جان جا سکتی ہے۔ تو اچھا، اور پھر ہے یہ سوال، سوال نمبر ہے 8۔ کون سا ہے سوال نمبر 8؟ سوال نمبر 8 ہے آلودگی کم کرنے کے لیے کیا کیا طریقے ہیں؟ یہ جو آلودگی ہے، پانی کی آلودگی ہے، ہوا کی آلودگی ہے، جہاں آواز کی شور کی آلودگی ہے، اس کو کم کیسے کیا جائے؟ اس کا کیا طریقہ ہے کم کرنے کا؟ آلودگی کو کم کیسے کیا جائے؟ کون سا طریقہ ہے آلودگی کو کم کرنے کا؟ تو یہ ہے اس کا جواب، آلودگی کم کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ درخت لگائے جائیں، دریاؤں، جھیلوں، تالابوں، چشموں اور ندی نالوں کو صاف و شفاف رکھنے کے جامع اقدامات اٹھائے جائیں، جامع مطلب ٹھوس بڑے اقدامات اٹھائے جائیں، جھیلوں اور پانی کے دیگر ذخائر کے آس پاس مکان تعمیر کرنے پر پابندی لگائی جائے، اپنے ارد گرد کے ماحول کو صاف رکھنا چاہیے، اپنے گھروں میں ٹی وی اور ریڈیو کی آواز کم رکھی جائے، موٹر گاڑیوں میں ایل پی جی کے استعمال کو یقینی بنانا چاہیے، ایٹمی تجربات پر پوری طرح پابندی لگائی جائے۔ یہ جو ایٹمی تجربات ہوتے ہیں، جب کوئی ملک کوئی نئی قسم کی میزائل جب بم بناتا ہے اس کا وہ تجربہ کرتا ہے، پریکٹیکل کرتا ہے، تو جب وہ پھٹتا ہے اس کے اندر سے گیسیں نکلتی ہیں، دھواں نکلتی ہے، وہ بھی بہت سی آلودگی جو ہے وہ پھیلاتا ہے، اس سے بھی لوگ بیمار ہو سکتے ہیں۔ اور جو ایل پی جی ہوتی ہے، اس میں کیا ہوتا ہے، یہ پٹرول، اس گاڑی میں پٹرول ڈیزل نہیں ڈالتے ہیں، ان میں ایل پی جی ڈالتے ہیں، ایل پی جی گیس جو ہوتی ہے، یہ جو ہم گھروں میں بھی اس کو استعمال کرتے ہیں، اس کو استعمال نہ کرنا چاہیے، کیونکہ اس سے دھواں نہیں نکلتا ہے، اگر نکلتا ہے تو بہت تھوڑا سا نہ کے برابر نکلتا ہے، تو اس سے بھی کیا ہوتا ہے، یہ جو ہمارا ماحول ہے آلودگی کم ہوتی ہے۔ آپ ریڈیو ٹی وی اگر آپ بجانے چاہیے، مگر اس کی آواز سننے والے جو سننا چاہتا ہے اسی کے کانوں تک ہونی چاہیے، کسی اور کو پریشان نہیں کرنا چاہیے۔ تو یہ تھے آلودگی کم کرنے کے لیے کیا طریقے، یہ طریقے ہیں، کیا ہے آلودگی کم کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ درخت لگائیں، یہ ایک طریقہ ہے، دریاؤں، جھیلوں، تالابوں، چشموں اور ندی نالوں کو صاف و شفاف رکھنے کے جامع اقدامات اٹھائے جائیں، یہ بھی ایک طریقہ ہے، جھیلوں اور پانی کے دیگر ذخائر کے آس پاس مکان تعمیر کرنے پر پابندی لگائی جائے، یہ بھی ایک طریقہ ہے، اپنے ارد گرد کے ماحول کو صاف رکھنا چاہیے، یہ بھی ایک طریقہ ہے، اپنے گھروں میں ٹی وی اور ریڈیو کی آواز کم رکھی جائے، یہ بھی آلودگی کم کرنے کا ایک طریقہ ہے، موٹر گاڑیوں میں ایل پی جی کے استعمال کو یقینی بنایا جائے، یہ بھی ایک طریقہ ہے آلودگی کم کرنے کا، ایٹمی تجربات پر پوری طرح پابندی لگائی جائے، یہ بھی ایک طریقہ ہے کس کو، آلودگی کو کم کرنے کا۔ جی ہاں، آج ہو گئے 3 سوال جو بڑے تھے
کل ہم اس سے آگے کریں گے.